बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज जिल हज का चांद जाहिर हो चुका है। चांद के जाहिर होने पे जो शख्स भी ये 3 काम कर लेता है वो खुद जिसने ये काम किए और इसकी औलाद इसी साल के अंदर नहीं, इसी महीने के अंदर अंदर अरबपति बन जाते हैं। और ये मौका मेरे भाइयों सिर्फ साल में एक बार मिलता है। जो फायदा उठा लेता है सो उठा लेता है। अक्सर लोगों को तो इस बात का इल्म नहीं है, पता नहीं होता, और जिनको पता होता है बाज़ औक़ात वो भी अपनी गफलत और सुस्ती की वजह से रह जाते हैं। वही शख्स ये 3 काम करता है जिसने इस साल अरबपति बनना होता है। जो शख्स मालामाल होना चाहता है, अपनी नस्लों को अमीर देखना चाहता है, इसको चाहिए कि ये 3 काम लाजमी कर लें। ये 3 काम कौन से हैं? बड़े आसान से हैं। ये भी मत सोचें कि पता नहीं कितने मुश्किल हैं, हम कर सकेंगे या नहीं कर सकेंगे। बच्चा भी ये काम कर सकता है जो अपनी नस्लों को और खुद को, अपनी औलाद को अमीर होते देखना चाहता है। इसको चाहिए कि सिर्फ ये 3 काम करके एक रात में अपनी तकदीर को बदल ले। अब चांद जाहिर हो चुका है, ये 3 काम फौरी तौर पे कर लें तो जो शख्स ये 3 काम करेगा, हर मकसद, दुनिया की कोई भी बड़ी से बड़ी हाजत हो, बड़े से बड़ा मसला हो, फौरन हल हो जाता है, फौरन हाजत पूरी हो जाती है। बे औलाद अगर औलाद मांगे तो अल्लाह इसी साल औलाद नरीना अता फरमा देता है। बेघर अगर घर मांगे तो अल्लाह घर अता फरमा देता है। बेरोजगार अगर रोजगार मांगे तो अल्लाह रोजगार अता फरमा देता है। और सबसे अहम और ज़रूरी बात, जो घर में ला इलाज मरीज हैं, बीमार हैं, अगर वो शफा मांगे तो रब्बे कायनात इसी महीने में शफा अता फरमा देंगे इंशाअल्लाह। और इस बंदे के लिए अल्लाह पाक 300 रिज़्क के दरवाजे खोल देता है। जो बंदा भी ये 3 काम माह जिल हज के चांद नजर आने पे कर लेता है। अब काम कौन से हैं, इसकी मुकम्मल तफसीलात और तरीकाकार समझने के लिए इस वीडियो को अव्वल से लेके आखिर तक मुकम्मल देखिएगा, स्किप ना कीजिएगा, क्योंकि ये मौका साल बाद मिलता है। जो रह गया सो रह गया। वो शख्स बड़े मुकद्दर वाला होगा, बड़ी किस्मत वाला होगा जो बंदा यकीनन ये काम कर लेगा। इसमें 3 काम हैं। कौन से हैं? सबसे पहले सुनिएगा, सबसे पहला काम जो आपने, चांद क्योंकि जाहिर हो चुका है, सबसे पहला काम जो आपने करना है मेरे भाइयों, वो सूरह फातिहा शरीफ कुरान मजीद की सबसे पहली सूरत है, जिस सूरत की सिर्फ 7 आयात हैं। और सिर्फ 7 आयात पढ़ते हुए कुछ ज्यादा टाइम नहीं लगता, ज्यादा वक्त नहीं लगता, बिल्कुल आसान सी सूरत है। ये सूरत आपने पढ़नी है। अब इसकी तफसीलात कैसे पढ़नी है ये भी मैं बता देता हूँ, और क्या तरीका कार है और इसकी मुकम्मल वजाहत आप जरा सुनिएगा। और चांद रात में हमारी खुसूसी दुआ होती है। जो शख्स इस दुआ के अंदर अपना नाम शामिल करवाना चाहता है, सिर्फ और सिर्फ 7 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ के कमेंट में अपना नाम लिख दे, इंशाअल्लाह इसको दुआ में शामिल किया जाएगा। क्योंकि दुआ के जरिए मेरा रब तकदीर बदल देता है, मुकद्दर संवार देता है। तो ये रात क्योंकि कबूलियत की रात होती है, आपको पता है इसी महीने के अंदर, ये जो माह जिल हज का महीना, इसी के अंदर हज भी है, इसी के अंदर कुर्बानी भी है। इसको 1 नहीं, 2 नहीं, 3 नहीं, 4 निस्बतें हासिल हैं। एक तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत, दूसरा मेरे आका की सुन्नत, तीसरे नंबर पर हज, जो आज कई हाजी हज के लिए गए हुए हैं, तवाफ कर रहे हैं, अल्लाह को राजी करने के लिए सदाएं लगा रहे हैं और लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की सदाएं दे रहे हैं। और इंशाअल्लाह जो बंदा करेगा वो खुद और इसकी औलाद को भी अल्लाह पाक हज नसीब फरमाएंगे। तो दोस्तों, इतना मालो दौलत, इतना पैसा इस बंदे के पास आता है कि कोई कमी बाकी नहीं रहती। इसलिए दोस्तों, इस अमल को ना छोड़िएगा, निहायत ही कीमती अमल है। इसकी हर बात को समझकर, तवज्जो के साथ, ध्यान के साथ फिर इसको करिएगा, इंशाअल्लाह सारी जिंदगी खुद भी दुआएं देंगे और आपकी नस्लें भी दुआएं करती रहेंगी। अब जरा सूरह फातिहा शरीफ जिसकी सिर्फ 7 आयात हैं, ये पहला काम बता रहा हूँ। पहला काम आपने सूरह फातिहा शरीफ, और इसके साथ जो है वो भी मैं आपको दूसरी सूरत भी बताता हूँ, और तीसरे नंबर पर जो काम करना है वो भी मैं आपको बताता हूँ। और तीनों काम बिल्कुल आसान से हैं। सबसे पहली चीज, सूरह फातिहा को देखें। आप वजू कर लें, अभी से वजू कर लें, और वजू करके आप बैठ जाएं। और आपने कोशिश करनी है कि यकसुई मैसर हो, यानी तन्हाई में पढ़ना है। जहां लोगों का हजूम हो, लोगों का रश हो, वहां पर अमल ना करें। तन्हाई में खुशू खजू के साथ, मुहब्बत के साथ आप इस अमल को पढ़ेंगे। देखें, जब बंदा खुशू खजू के साथ, यकसुई के साथ अल्लाह को राजी करने के लिए ये अमल पढ़ता है, जब रब बंदे से राजी हो जाता है, फिर बंदा रब की बारगाह से जो मांगता है, जितना मांगता है, मेरा रब इसको अता फरमा देता है। तो आज रब की बारगाह से मांगे, आज जितना मांगेंगे आज अता कर दिया जाएगा।
کیونکہ یہ عشرہ ذی الحج شروع ہو جاتا ہے، جس کو ہم عشرہ ذی الحج کہتے ہیں۔ یہ پہلا عشرہ اور اس عشرے کی بہت زیادہ فضیلت ہے۔ 3 عشرے ہیں جن کی سب سے زیادہ فضیلت ہے۔ ایک ماہ رمضان مبارک آخری عشرہ، یعنی کہ آخری 10 دن عشرہ کہتے ہیں عربی کے اندر 10 کو، تو آخری جو 10 دن ہوتے ہیں ماہ رمضان کے، ان کی بڑی فضیلت ہوتی ہے، اور اس میں بھی ایک لیلۃ القدر کی رات ہوتی ہے جس کی سب سے زیادہ فضیلت ہوتی ہے۔ اور اسی طرح دوسرا یہ عشرہ ہے ذی الحج کا، اس کے اندر بھی ایک دن ایسا ہے کہ جس دن قربانی ہوتی ہے، عید و حج ہوتا ہے، اور اسی طرح ایک عشرہ 10 دن جو ہوتے ہیں وہ محرم الحرام کے پہلے 10 دن ہوتے ہیں، جس میں یوم عاشوراء کا دن بھی ہوتا ہے۔ تو یہ 3 عشرے ہیں جن کی حدیث پاک میں بھی بڑی فضیلت آئی ہے، اور جو لوگ خاص کر وظیفے کر کر کے تھک چکے ہیں، جو بے بس ہو چکے ہیں اور جن کو کوئی اور راستہ نظر نہیں آ رہا، ان سے میری گزارش ہے کہ صرف یہ آج رات کسی بھی لمحے کسی بھی وقت اس عمل کو کر لیں۔ جو ہی چاند کی خبر ملتی ہے تو آپ اس عمل کو کر لیتے ہیں تو 300 رزق کے دروازے کھل جاتے ہیں، 300 غضب کے دروازے بند ہو جاتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے سے راضی ہو جاتا ہے جو بندہ یہ عمل کرتا ہے۔ کیونکہ دیکھیں، اللہ تعالیٰ غضب کے دروازے جب بند کر دے گا، رحمتوں کے دروازے اس بندے کے لیے کھول دے گا، غیب سے اس کے لیے رزق کا انتظام فرما دے گا۔ یہاں تو ایک بھی اللہ کا دروازہ کھول دینا تو یہ ساری کائنات سے کافی ہو جاتا ہے۔ تو دوستو، جہاں اللہ تعالیٰ اتنے زیادہ رزق کے دروازے کھول رہا ہے اس بندے کے لیے جو بندہ یہ عمل کرتا ہے، پھر وہ اندازہ لگائے کہ اس بندے کی شان، اس بندے کی فضیلت کتنی بڑھ جاتی ہے، اللہ کے ہاں اس کا مقام کتنا زیادہ ہو جاتا ہے۔ تو دوستو، اب آپ کو چاہیے کہ آپ اس موقع سے فائدہ اٹھا لیں۔ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ وہ شخص بڑے مقدر والا ہوگا، بڑی قسمت والا ہوگا جو شخص بھی اس عمل کو کرے گا۔ انشاءاللہ عمر میں برکت، رزق میں برکت، اہل و عیال کی حفاظت، گناہوں کا مٹ جانا، نیکیوں کا دگنا ہو جانا، قبر کی سختی سے نجات، بہت کچھ ملتا ہے بھائیوں۔ اس ماہ ذی الحج کے پہلے عشرے کا احترام کر لیں، ادب کر لیں، کیونکہ اس کے اندر یوم عرفہ ہے، قربانی ہے، تلبیہ ہے، حج ہے، اور بہت کچھ ہے۔ اگر میں اس کی طرف بڑھوں تو وقت بہت چاہیے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں کے سامنے بھی فخر فرماتا ہے۔ اور آپ دیکھیں، حج کے مہینے کے اندر جب عرفہ کا دن ہوتا ہے، سارے حاجی اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو جاتے ہیں، تو اس وقت اللہ کی بارگاہ میں صدائیں دے رہے ہوتے ہیں۔ اگر انہی لمحات میں بندہ اللہ سے مانگ لے تو اللہ پاک عطا فرما دیتا ہے۔ اب دوسری بات، بہت سارے لوگوں کو وظیفے کے دوران بہت سارے وسوسے خیالات آتے ہیں، جس وجہ سے وہ وظیفے کے اندر کمزور ہو جاتے ہیں۔ اب میں بہت سارے راز آپ کو آج بتا رہا ہوں، یہ رازوں کو اگر آپ نے سمجھ لیا تو کبھی کسی بھی وظیفے کے اندر آپ ناکام نہیں ہوں گے۔ پہلی چیز، آپ نے اپنے وسوسوں پہ کنٹرول کرنا ہے۔ کیسے کرنا ہے کنٹرول؟ شیطان کو اپنے قریب نہیں آنے دینا۔ کیسے نہیں آئے گا؟ یہ بات بھی سمجھنے والی ہے۔ اس بات کو بہت سے لوگ نہیں جانتے، اور جو نہیں جانتے وہ وظائف کے اندر بہت کم کامیاب ہوتے ہیں، اور جو کامیاب ہو جاتے ہیں اللہ کا فضل اور رحمت برستی ہے ان پر۔ اب پہلی چیز سورہ فاتحہ شریف کی، اس کو بسم اللہ پڑھ کے آپ نے شروع کرنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ آخر میں آمین بھی کہنا ہے۔ اب میں نے بسم اللہ بھی پڑھی ہے، سورہ فاتحہ شریف بھی پڑھی ہے، آخر میں آمین بھی پڑھی ہے۔ اب یہی چیز ہوتی ہے کہ جب ہم پڑھتے ہیں، اور میں نے دیکھیں، حالانکہ میں نے بھی ابھی تھوڑی سی تیز پڑھی ہے، لیکن تلفظ کا لحاظ رکھا ہے۔ آپ نے بھی اس کو تحمل کے ساتھ، حوصلے کے ساتھ پڑھنا ہے۔ صرف 2-3 منٹ کا فرق پڑتا ہے۔ آپ نے کبھی دیکھا ایک موٹر سائیکل والا جا رہا ہے، اس کے مقابلے میں ایک دوسرا شخص بھی موٹر سائیکل پہ جا رہا ہے، ایک نے بہت سپیڈ لگائی ہوتی ہے، لیکن اب پہنچنے میں 2-3 منٹ کا فرق ہی پڑتا ہے۔ اسی طرح وظیفہ ایک شخص بڑی تیزی کے ساتھ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد ایسا پڑھا جاتا ہے، بس تعداد کے پوری کرنے کے چکروں میں وہ تو شخص ناکام ہوتا ہے جو خشوع خضوع کے ساتھ، بڑے تحمل کے ساتھ، دیکھیں، اللہ کے ساتھ کلام کر رہا ہے، اللہ کی کتاب کو پڑھ رہا ہے، اللہ کے کلام کو پڑھنا ہے، گویا اللہ تعالیٰ کے ساتھ گفتگو کرنا ہے۔ تو یہ 2 چیزیں، 2 پوائنٹ میں نے آپ کو دیے ہیں۔ ایک تو یکسوئی حاصل کرنی ہے، دوسرا تحمل کے ساتھ، بردباری کے ساتھ، حوصلے کے ساتھ پڑھنا ہے۔ اور دوسرے نمبر پر جو میں بات عرض کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ شیطان کے حملے سے بچنا ہے۔ تینوں چیزوں، اب شیطان کے حملے سے کیسے بچا جا سکتا ہے کہ آپ نے تعوذ پڑھنا ہے۔ تعوذ مطلب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، کہ میں پناہ مانگتا ہوں شیطان مردود سے، ٹھیک ہے۔ جب آپ اللہ کی پناہ مانگیں گے کہ باری تعالیٰ تیری بارگاہ سے شیطان مردود سے پناہ چاہتا ہوں،
تو مجھے اس سے محفوظ فرما لے، میری حفاظت فرما دے، تو اللہ تمہاری حفاظت فرمائے گا۔ پھر وہ شیطان جو تمہیں وظیفے کے دوران وسوسے آتے ہیں، جس وجہ سے تم وظیفے کے اندر کمزور ہو جاتے ہو، تو وہ نہیں آئیں گے۔ جب وہ نہیں آئیں گے تو آپ کامیاب ہو جائیں گے۔ بڑی آسان سی بات ہے، اس میں کوئی پریشانی والی بات ہی نہیں کہ مجھے سمجھ نہیں آتی، مجھے فلاں نہیں ہوتا۔ کمنٹ میں بہت سارے لوگ ایسے باتیں کر رہے ہوتے ہیں کہ سمجھ نہیں آئی مجھے۔ تو بھائی جب ویڈیو کو مکمل دیکھتے ہی نہیں، دھیان اور توجہ کے ساتھ عمل کو کرتے ہی نہیں، اب بھی بہت سارے لوگ سکپ کر کے آگے کر کے دیکھ رہے ہوں گے کہ بس مجھے پتا چلے کہ کتنی بار پڑھنا ہے، کیسے کیا پڑھنا ہے، بس ٹھیک ہے۔ ایسے بات نہیں بنتی دوستو، ایسے کام نہیں چلے گا۔ دیکھیں، جب کسی کو اپنا رہنما سمجھیں تو پھر مکمل دھیان دیا کریں، توجہ دیا کریں، بات کو سمجھا کریں، فیض حاصل کرنے کی کوشش کیا کریں۔ تو یہ کیسے حاصل ہوگا؟ جو طریقہ بتایا ہے، بہت سارے لوگ بس ایک بار بسم اللہ پڑھیں گے اور سورہ فاتحہ کی تعداد کو مکمل کر کے بیٹھ جائیں گے۔ دیکھیں، اس کی 7 آیات ہیں اور اس کو آپ نے پڑھنا بھی 7 ہی بار ہے، اور جو ترتیب بتائی ہے، اس بار اول آخر درود پاک۔ اب یہ چیز بھی سمجھنے والی ہے۔ اب بسم اللہ الرحمن الرحیم بعض لوگ صرف ایک بار شروع میں پڑھتے ہیں۔ اب آپ کو پتہ ہی نہیں کہ بسم اللہ کی طاقت کتنی ہے۔ بسم اللہ شریف کی اتنی طاقت ہے میرے بھائیوں کہ علامہ نفسی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے قابیل نے خواہش نفسانی کے تحت اپنے بھائی حابیل کو شہید کر دیا تھا۔ یہ قصہ بڑا مشہور ہے، آپ نے سنا ہوگا۔ تو حضرت آدم علیہ السلام نے ناراضگی کا اظہار فرمایا۔ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام پہ وحی نازل فرمائی اور فرمایا، آدم، زمین تمہارے قبضے میں دے دی گئی ہے۔ یہ سن کے آدم علیہ السلام نے زمین کو حکم دیا ہے، زمین قابیل جس نے اپنے بھائی کو قتل کیا ہے تو اس کو ہڑپ کر لے۔ زمین نے قابیل کو ہڑپ کرنا چاہا، یعنی کہ نگلنا چاہا، تو قابیل نے کہا، زمین تجھے بسم اللہ الرحمن الرحیم کا واسطہ مجھے ہلاک نہ کر۔ جب قابیل نے زمین کو یہ واسطہ دیا تو زمین فوراً رک گئی، اور بسم اللہ کی برکت سے رب العالمین نے زمین کو روک دیا اور قابیل کو چھوڑ دیا۔ یہ بسم اللہ کی برکات ہے، زمین کے عذاب سے بندہ بچ جاتا ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ جب اتنا بڑا مجرم جس نے قتل کیا ہو وہ بھی بھائی کو، تو جب بسم اللہ کی برکت سے وہ بچ جاتا ہے، تو آپ تو حضور کو امتی ہیں بھائی، ہم تو حضور کے غلام ہیں، تو پھر اس بسم اللہ کی برکت سے ہمیں کتنا کچھ ملے گا۔ اس لیے بہت سارے لوگ یہاں غلطی کر جاتے ہیں، وہ پڑھتے نہیں ہیں۔ تو اب آپ نے ہر بار بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ اس سورت کو پڑھنا ہے۔ اب اول آخر درود پاک جو ہے وہ آپ نے 3 بار پڑھنا ہے، 3 بار یا 7 بار۔ 7 بار پڑھ لیں تو اچھا ہے، افضل ہے، بہتر ہے، لیکن 3 بار لازمی پڑھنا ہے۔ زیادہ پڑھ لیں اس کی تعداد کے برابر تو یہ اچھا ہے، بہترین ہے، لیکن کم از کم جو پڑھنا ہے وہ آپ نے اتنی تعداد میں ضرور پڑھنا ہے۔ دیکھیں، موسیٰ علیہ السلام پہ اللہ نے وحی فرمائی ہے، کلیم اللہ، میں نے امت محمدیہ کو 3 ناموں سے مقرر فرمایا، یعنی کہ موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا، باری تعالیٰ وہ کون سے 3 نام ہیں؟ رب تعالیٰ نے فرمایا، بسم اللہ الرحمن الرحیم کے اندر ہیں اللہ، رحمان اور رحیم، یہ 3 نام ہیں۔ ایک نبینہ شخص وہاں مجلس میں تھا، اس نے فوراً کہا، باری تعالیٰ مجھے ان ناموں کی برکت سے بنائی عطا فرما دے۔ اللہ تعالیٰ نے فوراً بنائی عطا فرما دی۔ میرے بھائیوں، یقین کامل ہو تو بات بن جاتی ہے، اگر یقین کامل نہ ہو تو بندہ جہاں بھی جائے خالی ہی لوٹتا ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ فرعون کے گھر کے دروازے کے اوپر بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھی تھی، اللہ تعالیٰ نے اس کو گھر میں عذاب نہیں دیا اور سمندر میں ڈبو کر اس کو ہلاک کیا تھا۔ تو دوستو، یہ چند ایک چیزیں نکتے ہوتے ہیں جو سمجھنے والے ہوتے ہیں۔ اب آپ نے دوسرا کام یہ کرنا ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کو کسی صاف کاغذ کے اوپر لکھ کر اپنے پاس رکھ لینا ہے، اپنی جیب میں رکھ لیں، اپنے گھر میں رکھ دیں، جہاں قیمتی سامان ہے وہاں رکھ دیں۔ بسم اللہ آپ نے اسی رات میں لکھنی، یعنی کہ یہ جو رات ہے۔ پہلا کام سورہ فاتحہ شریف کا پڑھنے کی مکمل تفصیل میں نے آپ کو بتائی، ایک ایک نقطہ سمجھایا ہے۔ اب جس نے ویڈیو کو سکپ کیا وہ پھر محروم رہیں گے اور پھر گلہ شکوہ کریں گے کہ وظائف کے اندر اثر نہیں ہے۔ تو جس نے سورہ فاتحہ کو اس طرح پڑھا، اس کی ہر دعا قبول ہو جاتی ہے، وہ رب کی بارگاہ سے جو مانگے ملتا ہے۔ اب میں جو بسم اللہ الرحمن الرحیم کا بتا رہا ہوں، یہ آپ کی نسلوں تک رہے گی، تو آپ کی نسلیں بھی امیر رہیں گی، کسی کے محتاج نہیں ہوں گی، کیونکہ یہ 3 نام ہیں ہی ایسے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے اندر اتنی برکت رکھی ہے کہ جناب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں بادشاہ روم نے خط لکھا تھا، عرضیہ لکھا تھا، جس میں اپنی بیماری کا حال لکھا کہ میں سر درد کی موذی مرض میں مبتلا ہوں، مجھے کوئی دوا ارسال فرما دے۔ آپ نے اس کی طرف ایک ٹوپی ارسال فرمائی، جب وہ ٹوپی سر پہ پہن لیتا تو درد چلا جاتا، جب ٹوپی اتار لیتا تو درد لوٹ آتا۔ اس کو بڑا تعجب ہوا کہ آخر اس ٹوپی کے اندر ایسا کیا ہے، حالانکہ وہ اس سے پہلے بڑے علاج کروا چکا تھا۔
जब टोपी को फाड़ के देखा तो इसमें एक कागज का पुर्जा निकला जिस पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखा हुआ था। बादशाह ये देख के हैरान हो गया, कहने लगा इस्लाम की इतनी शान है कि जिसकी एक आयत से अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे शिफा बख्श दी, फौरन कलमा पड़ा, दायरा इस्लाम में दाखिल हो जाता है। ये थे वो लोग जिनके यकीन थे। तो यकीन के साथ अमल को करें, रब की बारगाह में कभी आप खाली लौटेंगे नहीं। और दूसरे नंबर पर आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को जो मैंने कहा है तरीका कार लिखना है। अब लिखना भी ऐसे है कि पहले सूरह फातिहा शरीफ को आपने पढ़ लिया, अब इसको आप आराम से तहम्मुल के साथ लिख लें। पहले इसको पढ़ लेना है, बाद में अब ये सारा काम आपने बावजू करना है, बेवजू नहीं करना, ये बात जहन में रखिएगा। और जब अमल को शुरू करना है तो ताउज़ और तस्मिया जैसे मैंने कहा कि शैतान से बचना है कि शैतान आपके अमल के अंदर दखल अंदाजी न करे। इसके हमले से अगर बच गए तो समझ लें आप कामयाब हो गए, अगर इसने हमला कर दिया तो समझ लें फिर आपका साल ज़ाया हो गया। और कैसे बचना है वो मैं आपको बता देता हूँ कि आपने बचने के लिए सबसे पहले जो काम करना है ताउज़ पढ़ना है, यानी आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बस इतना इसको आप 7 मरतबा पढ़ लें, या फिर ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह इसको आप 7 मरतबा पढ़ लें। इंशाअल्लाह आप शैतान के हमले से महफूज हो जाएंगे और बैठ जाएं अमल करने के लिए। अल्लाह पाक आपकी इंशाअल्लाह हिफाजत फरमाएगा। और फिर आप सूरह फातिहा शरीफ को पढ़ लें। अगर आप ज्यादा नहीं पढ़ सकते तो कम अज कम एक बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ये पढ़ ले, इंशाअल्लाह ताला शैतान के हमले से महफूज हो जाएंगे। अल्लाह आपकी हिफाजत फरमाएगा। और सवाब की नीयत से ये पूरा अमल करना है कि अल्लाह की बारगाह से आपको अजर सवाब मिले, अल्लाह आपसे राजी हो जाए। अल्लाह को राजी करने के लिए और अल्लाह की बारगाह से खजाने हासिल करने के लिए, मालो दौलत हासिल करने के लिए, अपनी दुआओं की कबूलियत के लिए, तो आपने अब जब लिखने के लिए बैठना है तो जगह सारा निजाम पाक साफ सुथरा हो, वहां बैठे। मस्जिद में बैठना चाहते हैं मस्जिद में बैठ जाए, घर में बैठना चाहते हैं घर में बैठ जाए। खवातीन साफ जाहिर है वो घर में बैठेंगी, मर्द हजरात जहाँ चाहें घर में बैठें, दुकान पे बैठें। बैठना ऐसी जगह पे है जहाँ यकसुई मयसर हो, शोर शराबा ना हो। जब तक अमल करें ना अपनी जगह से उठे, बस इतना सा काम करना है। आपको पता है जब आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को लिख लें साफ कागज के ऊपर, आप इसको काले मार्कर के साथ लिख लें या आप इसको अर्के गुलाब और जर्दा रंग मिला के इसके साथ लिख लें। अगर जाफरान मिल जाए तो जाफरान और अर्के गुलाब की स्याही बनाकर इसके साथ लिख लें। अगर कुछ भी ना मिले मेरे भाइयों तो आप सादा कागज के ऊपर इसको सादा मार्कर के साथ लिख लें, काले मार्कर के साथ लिख लें तो ये सबसे अच्छा है। वरना किसी भी चीज से आप लिख के इसको लिखना इस रात में है और लिखने के बाद इसको थोड़ी सी खुशबू लगा दें, खुशबू लगा के इसको जेब में रख लें या घर में रख दें। अब देखें, एक दफा हजरत बशर हाफी रहमतुल्लाह अलैह रास्ते पे गुजर रहे थे। रास्ते में एक कागज गिरा हुआ देखा जिसमें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखा हुआ था। इसको देख के आप परेशान हुए, आखिर इस कागज को उठाया और खुशबू खरीद कर इसको लगाई और महफूज जगह में रख दिया। इतने में गायब से आवाज आई, ए बशर, आज तूने हमारे नाम को खुशबूदार किया है, हम क़यामत तक के लिए तेरे नाम को खुशबूदार करेंगे। फिर आपको पता है हजरत बशर हाफी अल्लाह के इतने वक्त के बड़े बड़े बुजुर्ग और अल्लाह के वली गुजरे हैं और आज दुनिया में इनका नाम है, इनका चर्चा है। इसलिए दोस्तों आप अल्लाह के नाम को खुशबूदार करेंगे, अल्लाह तुम्हारे नामों को खुशबूदार कर देगा। बस इसकी बारगाह में हाजिर हो जाए, सच्ची ताइब तौबा कर ले, इंशाअल्लाह फिर जो मांगते जाएंगे रब देता जाएगा। देखें, आपको पता है बाबा फरीद के पास लोग आए, उन्होंने कहा कि बाबा फरीद आप जो भी कलाम करते हैं, जो भी बात करते हैं, आपकी हर बात जैसे कहते हैं वैसे ही अल्लाह तबारक व तआला कर देता है। तो आपने लोगों से कहा कि आप लोगों को फकत ये तो नजर आता है कि बाबा फरीद जैसे कहता है अल्लाह वैसे कर देता है, आपको ये नजर नहीं आता कि बाबा फरीद ने भी अल्लाह की 40 साल वैसे ही फर्मा बरदारी की है जैसे इसके रब ने कहा है। बाबा फरीद भी वैसे ही करता है जैसे इसका रब कहता है। तो अब जब मैं वैसे करता हूँ तो फिर मेरा रब भी करम फरमाता है, वो भी वैसे फरमा देता है जैसे मैं अर्ज़गुज़ार होता हूँ। तो दोस्तों इसलिए रब के हो जाए, जब रब के हो जाओगे तो फिर सब कुछ तुम्हारा हो जाएगा। तो अब इस बिस्मिल्लाह को आपने अपने पास महफूज रख लेना है। इसके बाद आपने तीसरा काम आपको बता रहा हूँ। अब ये सारी तफसीलात, ये इतनी कीमती मालूमात हैं जो आपको मैंने दी हैं, आपको कहीं से नहीं मिलने वाली। इसके खजाने को अपने पास रख लें, लिख लें और इंशाल्लाह ये नस्लों के काम आएगी। ये लिखी हुई बिस्मिल्लाह आपको इंशाल्लाह सारी जिंदगी फायदा देती रहेगी। और इसके साथ आपने सूरह इखलास शरीफ यानी कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद,
یہ सूरत है, इसको आपने कितनी बार पढ़ना है ये भी जरा समझ लें। और इसके साथ आपने सूरा इखलास, ये तीसरा काम आखिरी काम है, इसको आपने जरा समझना है। ये सूरत इखलास वो सूरा इखलास है कि जिसके बारे में मेरे आका दो जहां ने फरमाया कि जो एक बार पढ़े 100 शहीदों का सवाब अल्लाह अता फरमाता है, जो 3 बार पढ़े इसको पूरा कुरान पाक पढ़ने का सवाब। और ये वो सूरत है कि जो फरिश्तों के परों के ऊपर लिखी हुई है, 4 बड़े फरिश्ते हैं, इसकी आयात भी 4 हैं। और ये वो सूरत है जो खुलफाए राशिदीन की पेशानियों के ऊपर लिखी हुई है। हजरत अबू बकर सिद्दीक की पेशानी पे पहली आयत है, हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु की पेशानी पे दूसरी आयत है, तीसरी आयत जो है वो हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु की पेशानी पर है, और चौथी आयत शेर खुदा हजरत सैयदना अली मुर्तजा की पेशानी पर है। तो जो इस सूरत को पढ़ता है, चारों खुलफाए जितना अल्लाह इसको सवाब अता फरमाता है, चारों फरिश्तों की इबादत जितना अल्लाह इसको सवाब अता फरमाता है। फिर आप अंदाजा लगाइए कि इस बंदे का मकाम कितना होगा जो बंदा इसको पढ़ेगा, और इसको आज आपने कितनी बार पढ़ना है। अब यहाँ पर भी बड़ी लोग मिस्टेक करते हैं, इसको भी हर बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ पढ़ना है। जैसे आपने पहले जो आपको सूरा फातिहा शरीफ बताई, वैसे ही इसको भी हर बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ पढ़ना है। और फरिश्ते इस बंदे के लिए दुआ गो होते हैं, और आप अंदाजा लगाइए कि जिसके लिए अल्लाह के नूरी फरिश्ते दुआ करें उस बंदे का कितना मुकाम होगा। और फरिश्तों की दुआ आपको पता है अल्लाह ताला रद्द नहीं फरमाता, जो अल्लाह की बारगाह में अर्ज करते हैं अल्लाह इनको अता फरमा देता है, और जिसके लिए वो दुआ करते हैं अल्लाह इनकी दुआ को रद्द नहीं फरमाता, इसको भी वो सब कुछ अता फरमा देता है। इसलिए दोस्तों ये मौका बहुत ही बड़ी गनीमत है अल्लाह ताला की तरफ से, तो इस मौके से फायदा उठाएं, क्योंकि माह ज़िलहज के पहले 10 दिनों में अल्लाह ताला ने बड़ी बरकत रखी हैं। तो आप कोशिश करें कि इसमें रोजे भी रखने की कोशिश करें। रोजे रखने वाले को अल्लाह ताला बड़े इनामात से नवाजता है, तो जो शख्स रख सकता है वो जरूर रोजे रखे, लेकिन ये फर्ज नहीं है, नफली इबादत है। कोशिश करें कि जरूर आप इन दिनों से फायदा उठाएं और रोजे रख के भी अल्लाह ताला को राजी करें। लेकिन ये अमल आपने लाजमी तौर पे करना है। जो ही चांद नजर आ जाए आप इसी रात में इस अमल को कर लें, और आपने 200 मरतबा जो है वो सूरह इखलास को पढ़ना है। तरतीब जो मैंने बताई है, अब इसके अव्वल आखिर भी आपने जितनी मरतबा सूरह फातिहा शरीफ के अव्वल आखिर दुरूद पाक पढ़ा है, उतनी ही मरतबा इसके अव्वल आखिर भी यानी 3 या 7 मरतबा इस तरतीब के मुताबिक आपने पढ़ना है। और इंशाअल्लाह देखें अल्लाह पाक की जात आपके काम कैसे संवारती है, आपकी हर हाजत को पूरा कर देगी। ख्वाह वो जाती मकान की हाजत हो, ख्वाह वो पैसों की हाजत हो, या गाड़ी की हाजत हो, इंशाअल्लाह इस अमल को करके देख लें। इंशाअल्लाह एक रात में अल्लाह पाक की जात आपकी तकदीर को बदल देगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें। मजीद इस्लामिक वज़ाइफ सुनने के लिए हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। और मोहतरम नाज़रीन इकराम, अपने रिस्क में बरकत, वुसअत और कुशादगी के लिए अल्लाह के 99 नामों में से एक नाम कमेंट सेक्शन में लाजमी लिख दिया करें। जज़ाकल्लाह।